अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं जाफराबाद से। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन डेरा लियार वार्ड नंबर 12 के मकीनों का कहना था कि सैलाबी पानी ताहाल हमारे वार्ड में मौजूद है, जिसके बायस नकल मकानी करने वाले सैकड़ों मकीन अपने घरों को लौटने से कासिर हैं। जिले इंतजामिया और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का अमला इस जानिब फौरी तवज्जो दे ताकि लोग अपने घरों में आबाद हो सकें। उनका कहना था वार्ड नंबर 12 में पुल लगाया जाए ताकि लोगों की आमदोरफ्त मुकम्मल हो सके। पुल ना होने से लोग काफ़ी मुश्किलात से दो चार होते हैं, जबकि वार्ड नंबर 12 से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है, लिहाजा इसकी बहाली और सर्वे का अमल फौरी शामिल किया जाए। खाली मकानों को देखकर रोना आता है। अगर सैलाबी पानी को वार्ड से निकाला जाए तो सड़क किनारे पनाह लिए लोग अपने घरों में आबाद हो सकेंगे। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं डेरा मुराद जमाले से। डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ारी से सूबाई वजीर आबपाशी हाजी मीर मोहम्मद खान लहड़ी ने उनके दफ्तर में मुलाकात की। सूबाई वजीर हाजी मोहम्मद खान लहड़ी को डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ारी सैलाब की रिलीफ और इमदादी कार्रवाइयों समेत नुकसानात के हवाले से जारी सर्वे के मुतालिक आगाही फराहम की गई। इस मौका पर एक्सीएन कैस्को ऑपरेशन नसीराबाद शबीर अहमद मस्तोई और लोकल गवर्नमेंट ऑफिसर निसार अहमद मरी भी मौजूद थे। सूबाई वजीर एरीगेशन हाजी मोहम्मद खान लहड़ी ने कहा कि सर्वे के अमल को मुकम्मल शफाफियत को यकीनी बनाया जाए। सूबाई हुकूमत सैलाब मुतासरीन की हर मुमकिन सहूलियात की फराहमी के लिए तमाम वसाइल बुरकार ला रही है। मुसीबत ज़दा भाइयों की मदद करना हम सब की जिम्मेदारी है। जिला नसीराबाद में सैलाब से होने वाले नुकसानात की मेरिट की बुनियाद पर हल को सर्वे का अमल मुकम्मल किया जाए। सर्वे के लिए टीमें तश्कील दी जाएं। मीडिया रोजाना की बुनियाद पर अवाम में आगाही फराहम करे ताकि इन इलाकों के अवाम अपने मुतासरा घरों में मौजूद रहे और इनकी निगरानी में ही सर्वे का अमल मुकम्मल हो। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं जाफराबाद से। हलाले अहमद पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम सैलाब मुतासरा 200 घरानों में इमदादी सामान तकसीम किया गया। इस हवाले से रुझान जमाली में तकरीब मुनक्किद की गई। हलाले अहमद पाकिस्तान के चेयरमैन सरदार शाहिद अहमद लगारी ने मुतासरा अफराद में इमदाद पैकेज तकसीम किया। इमदादी पैकेज में घरेलू ज़रूरत का सामान जिसमें किचन सेट, 2 तारपोलिन शीट्स, 2 कंबल और 1 टेंट शामिल है। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन हलाले अहमद सरदार शाहिद अहमद लगारी ने कहा कि हलाले अहमद पाकिस्तान इंसानियत की खिदमत में हमेशा से पेश है। मुतासरीन सैलाब की मदद खिदमत अव्वलीन तरजीह है। हलाले अहमद ने बिला इम्तियाज, बिला तफरीक, बिला रंगो नस्ल हर मुतासरा घराने की मदद की है और कर रहे हैं। सैलाब मुतासरा इलाकों में पीने के साफ पानी की फराहमी, तिब्बी सहूलतें, सेहत और सफाई के सामान की तकसीम और नफसियाती इमदाद के अलावा घरेलू ज़रूरत का सामान बाहम पहुँचा रहे हैं। हलाले अहमद दुखी इंसानियत का मरहम है। हम अपने मूवमेंट पार्टनर्स और दीगर अदारों के इश्तराक से तामीर नौ बहाली के लिए मरबूत हिकमत अमली के साथ काम करेंगे। रेस्क्यू रिलीफ में हलाले अहमद पाकिस्तान ने गरांकदर काम किया। जाफराबाद में इमदादी पैकेज की तकसीम हलाले अहमद की जानिब से इकदाम का हिस्सा है। आज मुतासरीन के चेहरों पर मुस्कुराहट देखकर खुशी हुई। हम तारीख की सबसे बड़ी दौलत से दो चार हैं। आखिरी मुतासरा शख्स की बहाली तक हलाले अहमद अपना काम जारी रखेगा। मेंबर सूबाई असम्बली मीर उमर खान जमाली ने कहा कि खुशी होती है आज हलाले अहमद ने सूबे के दीगर इलाकों की तरह नसीराबाद डिवीज़न में तरजीही बुनियादों पर फलाही कामों में भरपूर हिस्सा लिया। इससे कबल भी हलाले अहमद ने कुदरती आफात में कलीदी किरदार अदा किया है और अब भी उम्मीद रखते हैं कि हलाले अहमद सरदार शाहिद अहमद लगारी की सरबराही में ये अदारा मजीद फाल करेंगे। इससे कबल सेक्रेटरी हलाले अहमद बलोचिस्तान अयूब खान ने खुतबा इस्तकबालिया पेश किया। उन्होंने चेयरमैन हलाले अहमद पाकिस्तान सरदार शाहिद लगारी और अमला की जानिब से ताउन पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि आज की तकरीब जाफराबाद के मुतासरीन सैलाब की दिलजोई के लिए है। उन्होंने इस अमर का इजहार किया कि हलाले अहमद अपने मूवमेंट पार्टनर्स की मदद से एक मुतासरा घराने तक एक इस मौका पर इमदाद पहुंचाने में कामयाब होगा। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं बकर से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक
صنعتزار ڈسپلے سینٹر کا افتتاح کیا گیا۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر ملک غضنفر عباس چینا، خادم بکھر عامر عنایت خان شاہانی ایم پی نے صنعتزار بکھر میں ڈسپلے سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ ڈسپلے سینٹر میں صنعتزار سے ٹریننگ حاصل کرنے والے طلباء کی بنائی گئی اشیاء فروخت کرنے کے لیے لگائی جائیں گی۔ خواتین کو ہنرمند بنا کر معاشی طور پر بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ ہنرمند خواتین باشعور معاشرہ تشکیل دینے میں کلیدی کردار ادا کر سکتی ہیں۔ پنجاب بھر میں سوشل ویلفیئر کے زیر اہتمام باروزگار خواتین کے نام سے ڈسپلے سینٹر قائم کر رہے ہیں۔ محکمہ سوشل ویلفیئر کے زیر اہتمام سیلاب متاثرین کی امداد کا عمل بھی جاری رہے گا۔ سیلاب متاثرین کی مکمل بحالی تک سوشل ویلفیئر محکمہ ہر طرح سے امداد کا سلسلہ جاری رکھے گا۔ یہ کہنا تھا صوبائی وزیر ملک غضنفر عباس چینا کا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ دریا خان سے ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق اسکول جاتے ہوئے 3 بچوں اقبال امیر حمزہ فیضان عرف امیر حیدر کا رستہ روک کر عبدالستار، عبدالغفار، ریاض حسین، اورنگزیب، عاشق حسین، غلام رضا، افتخار، سمیع اللہ، شعیب علی خان نے مسلح ڈنڈے، کلہاڑی، پسٹل ہو کر مار پیٹ، تشدد، خوف و ہراساں اور قتل کرنے کی کوشش پر مدعی عمران خان کی درخواست پر تھانہ سٹی دریا خان پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ محمد اصغر بھٹوال کی رپورٹ کے مطابق عمران خان، والد مومن خان، قوم بلوچ، سکنہ موضع سورانی، نشیب تحصیل دریا خان نے تھانہ سٹی پولیس کو درخواست برخلاف عبدالستار، عبدالغفار، ریاض حسین، اورنگزیب، پسران عاشق حسین، غلام رضا، افتخار، سمیع اللہ، پسران عبدالستار، شعیب علی خان، ولد عبدالغفار، قوم بلوچ، سکنہ دریا خان نے مسلح ڈنڈے، کلہاڑی، پسٹل ہو کر مورخہ 14 ستمبر 2022 بروز بدھ کو بروقت 7:30 صبح میرا بھائی اقبال والد مومن خان اور بھانجا امیر حمزہ فیضان عرف امیر حیدر نابالغان بچے ہائی اسکول گورنمنٹ دریا خان موٹر سائیکل پر سوار شہر جا رہے تھے، جبکہ نزد اسکول سورانی نشیب سڑک پہنچے تو جملہ الزام اہلیان گھات لگائے بیٹھے تھے جو کہ ایک عدد موٹر سائیکل اور رکشے پر سوار تھے۔ انہوں نے بچے کو دیکھ کر رستہ روک لیا اور پسٹل الزام اعلان نمبر 5 نے تان لیا۔ اقبال خان کی کنکڑ پٹی پر رکھ کر کہا، آ جاؤ، آج تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ الزام اعلان نمبر 3 نے کہا، ان بچوں کو مار دو۔ اس اثنا میں عبدالستار نے وار ڈنڈا امیر حمزہ پر کیا جو کہ اس کے سر پر لگا اور زخمی ہو گیا۔ باقی الزام اہلیان نے مل کر سب بچوں کو لاتوں، مکوں اور ڈنڈے کلہاڑیوں سے مارا پیٹا، تشدد کیا اور جان سے مارنے کی کوشش کی۔ وجہ انادیہ ہے اور الزام اہلیان سے سائل کا تمنا بی بی نابالغہ جو کہ سدرا بی بی کی بیٹی ہیں جس کو غلام رضا نے طلاق دی تھی اور اب غیر آباد ہو کر اپنے رشتہ داروں کے پاس رہائش پذیر ہیں۔ اس رنج کی وجہ سے جملہ الزام اہلیان نے نابالغان کو اسلحہ کے زور پر راستہ روک کر قتل کرنے کی کوشش کی ہے اور مضروب کر کے سخت زیادتی کی، جس پر مقامی تھانہ سٹی پولیس نے مقدمہ نمبر 173/22 باجرم 341 506 148 149 تیپے ایکٹ کے تحت درج کر لیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ سرگودا سے ہمارے بیورو چیف محمد ندیم کے مطابق جائیداد و اراضی کی چھینا جھپٹی میں ناکام ہونے والے عزیز گجر وغیرہ نے ملنگنی نسیم بی بی اور اس کے شوہر پیر طاہر رحمان کو نامعلوم چور کے مقدمے میں پھنسانے کے لیے پولیس کا سہارا لیا۔ دونوں میاں بیوی کو تھانہ صدر بھلوال حوالات میں بند کروا دیا۔ مظلوم میاں بیوی کے ڈیرے سے پولیس نے جعل سازی گروپ کی اماں پر 18 مویشی لے جا کر نامعلوم جگہ غائب کر دیے۔ مظلوم خاندان کا اکلوتا وارث 80 سالہ دل کا مریض پیر طاہر رحمان جس کو کچھ دن پہلے آپریشن کے دوران ڈاکٹر نے اسٹڈ ڈالے تھے، اس کو 5 دن سے حوالات میں بند رکھا ہوا ہے۔ ظالم گروپس اور پولیس کے ستم کے خلاف علاقے کے درد مند کے لوگ ڈی ایس پی بھلوال کے بیرونی گیٹ پر انصاف کی دہائی دیتے ہوئے ڈی پی او، آر پی او سرگودا، آئی جی پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے انصاف کی اپیل کر رہے ہیں اور قانون کے بجائے ظالمانہ اقدام کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔